बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये उस ज़माने की बात है मेरे प्यारे हजरात, जिस ज़माने में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का वक्त था और वही वहाँ के राजा थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उनके पास एक ऐसा अजीबो गरीब फैसला आ गया दोस्तों, वो सुन के बड़े हैरान हो गए और उस जमाने में उनका फैसला माना जाता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर देना। ये उन दो औरतों की कहानी है मेरे प्यारे दोस्तों, जो कि बहुत ही दिलचस्प है। वो एक उस जंगल बार में रहा करती थी, या हम यूं कह सकते हैं कि आदिवासी की तरह वो दो औरतें थी मेरे प्यारे हजरात। वो जंगलों में अपना पड़ाव उनकी अपनी झोपड़ियों में रहती थी दो औरतें। लेकिन मेरे प्यारे हजरात, एक दफे की बात है, वो जब उन्होंने बच्चा जना, यानी कि उनको बच्चे हुए और दोनों को एक एक बेटा पैदा हुआ। वो पड़ोसी थी दोनों आपस में दोस्तों जंगल में। तो उनको एक औरत का बच्चा उनको भेड़िया उठा के ले गए, और जब भेड़िया उठा के ले गया, वो उस जो बड़ी औरत थी उसका बच्चा खा लिया और छोटी औरत का वहीं पे रह गया। तो वो जो बड़ी औरत बहुत ही चालाक थी, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास दोनों लेके आ गई। उसने उस छोटी औरत का बच्चा उठा लिया, बोली ये मेरा है। वो बड़ा ही परेशान हो गई, लोगों में हजूम इकट्ठा हो गया मेरे प्यारे दोस्त। जो वहाँ के बड़े बुजुर्ग लोग थे, उन्होंने बोला आपको हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि वही हमारे आज के दौर के वो बहुत बड़े एक अच्छा फैसला, सच्चा फैसला करने वाले हैं मेरे प्यारे हजरत। तो वो दोनों औरतें बड़े ही मायूस हो गई और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास चली गई। और जब वो वहाँ पे गई, वो बड़ी रोई गिड़गिड़ाई, और छोटी औरत रोती रोती बोलती है कि ये मेरा बच्चा है। लेकिन बड़ी औरत बहुत चालाक थी, वो बोली कि नहीं नहीं, ये मेरा ही बच्चा है। तो यूं करते करते वो जो बड़ी औरत थी, यानी कि उम्र में बड़ी थी, वो बहुत ही चालाक थी। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसी के हक में फैसला सुना डाला और अपने जो उनके उस दौर के सिपाही रहते थे, उनको बोला ये बच्चा बड़ी औरत को दे दो। तो ये बड़ी औरत के हवाले कर दिया गया वो बच्चा छोटी औरत का। लेकिन तुम्हें पता है मेरे प्यारे हजरात, माँ तो माँ ही होती है। जब माँ का कलेजा दूर हो जाए तो उसे एक पल भी ना चैन आता, उसको जानती थी। तो जब ये फैसला हो गया पूरा, बड़ी औरत को बच्चा मिल गया। लेकिन छोटी औरत जो थी बेचारी, वो बहुत शरीफ थी, उसका अपना बच्चा था, खून था मेरे प्यारे दोस्तों। रात दिन उसे नींद ना आए और बड़ी ही दिक्कतों में वो उलझने लगी। तो फिर से दोस्तों, फिर से वही बात दोबारा से दोहराई, और वो हर दिन उसके घर चली जाती थी जिसके पास बच्चा था बड़ी औरत के, और वो रोती थी कि मेरा बच्चा वापस दे दो, ये तुमने गलत किया। उन्होंने बोला फिर से चलो। तो दोस्तों, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद में आपको पता है उनके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अभी नौजवान थे मेरे प्यारे हजरात। लेकिन अल्लाह की उन्होंने इल्म बहुत दिया हुआ था, अभी किशोर यानी कि बिल्कुल नौजवान थे, अभी उनको बादशाहत भी ना मिली थी। लेकिन वो जब दोनों औरतें गई तो वहाँ पे देखा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम नहीं है वहाँ पे, वो कहीं गए हैं। लेकिन तो वहाँ पे देखा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो उन्होंने जब उनको रोते बिलखते देखा तो उन्होंने बोला ये बच्चा इधर लाओ। तो जैसे ही बच्चा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने पास लिया और तलवार निकाली। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बहुत दिलचस्प माजरा था, आपको समझना पड़ेगा सच्चे फैसले क्या होते थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस दौर में अभी बहुत छोटे थे फैसला करने के लिए, लेकिन उन्होंने उस दौर में ऐसा फैसला कर दिया था कि सब हैरान हो गए। तो जब उन्होंने सारी मुसीबतें, सारी दौर, सब कुछ उन दोनों की बात सुनी, तो उनको कुछ सोचा और समझ के उन्होंने एक फैसला लिया कि मैं देखना चाहता हूँ ये बच्चा किसका है,
تو جیسے ہی کہ دوستو وہ پھر سے وہ عورت بڑی پریشان تھی جو جس کی وہ اولاد تھی، لیکن بڑی عورت تو بہت ہی خوش تھی کیونکہ اس کے حق میں بچہ مل گیا تھا۔ تو لیکن جو بڑی عورت تھی وہ بڑی ہی اپنے خوشنما مزاج میں کھڑی رہی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو یہ سب ماجرا دکھ رہا تھا، تو حضرت سلیمان علیہ السلام یہ سب ماجرا دیکھ رہے تھے، یہ بچہ کس کا ہے اور کس کا نہیں ہے۔ تو بڑے ہی 2 دن تک ایسی بات چلتی رہی، تو انہوں نے کچھ ٹائم دیا تھا کہ جاؤ تم آ جانا فلاں ٹائم پہ آ جانا۔ تو اس ٹائم پہ حضرت داؤد علیہ السلام نے بولا کہ ہمارے ابا حضرت داؤد علیہ السلام نہیں ہے، تو تم اگر میں بھی وہی فیصلہ پھر سے کر دوں گا تو پھر تم بھی پھر لڑائی کرو گی۔ تو انہوں نے بولا نہیں، آپ فیصلہ کر دیجئے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے جو سپاہی تھے وہاں کے اس دور کے، انہوں نے بولا یہ بچہ کیا کرو گے، نیچے لٹا دو اور اس کے 2 ٹکڑے کر ڈالو۔ بات کو سمجھنا میرے پیارے حضرات، کیونکہ وہ تو پہلے ہی ماجرا دیکھ چکے تھے حضرت سلیمان کے یہ بچہ کس کا ہے۔ لیکن جب دوبارہ ان عورتوں کو بلایا گیا، کیونکہ یہ تو فیصلہ بھی تو کرنا تھا، حضرت سلیمان ابھی نوجوان تھے، وہ عورت کا بچہ نیچے لٹا دیا اور اپنے سپاہی کو بولا اس کے 2 ٹکڑے کر دو اور 1 ٹکڑا اس کو دے دو اور دوسرا ٹکڑا دوسری عورت کو دے دو۔ لیکن یہاں پہ بہت ہی ایک دم ایموشنل سین بن گیا میرے پیارے حضرات، رونا آ گیا۔ تو جو اچھی ماں تھی، جو سگی ماں تھی، جو بالکل بچے کی اصلی ماں تھی، اس نے بولا حضرت سلیمان علیہ السلام کو نہیں، مجھے یہ بچہ نہیں چاہیے، میں اس کی ماں بھی نہیں ہوں۔ لیکن جو بڑی عورت ایک اپنے الگ انداز میں دور کھڑا تماشا دیکھ رہی تھی، بڑی ایک دم عقل بند ہو کے دور سے کھڑی تھی، کیونکہ فیصلہ تو اس کے حق میں پہلے ہی آ گیا تھا۔ تو لیکن جو اصلی ماں تھی وہ روئی بلبلائی کہ مجھے یہ بچہ نہیں چاہیے، یہ بچہ اسی کو دے دو، میں دوبارہ کبھی وہ بات بھی نہ کروں گی کہ یہ میرا بچہ تھا یا نہیں تھا۔ لیکن اس دور میں دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام یہ سب ماجرا اب بھی دیکھ رہے تھے اور اس سے پہلے بھی انہوں نے 3 دن پہلے دیکھا تھا۔ تو میرے پیارے حضرات، جب بات ساری سمجھ میں آ گئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے سپاہی کو بولا کہ اٹھاؤ یہ بچہ، اور یہ بچہ جو چھوٹی عورت ہے جو رو رہی ہے یہ بچہ اسی کا ہے، اور جو بڑی عورت ہے اس کو قید کر لو، اس کو جیل میں ڈال دو، کیونکہ یہ بچہ اس کا نہیں ہے۔ کیونکہ جب تم نے نیچے بچے کو ڈالا اپنے اور یہ جو اس کی ماں ہے یہ کتنا تڑپی، کتنی روئی، لیکن جو بڑی عورت ہے وہ ایک طرف کھڑی رہی، اس کو تھوڑا سا بھی درد ہوا میرے بچے کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے، تو اس لیے یہ بچہ چھوٹی ہی عورت کا ہے۔ اور اس طرح سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بہت ہی سوچ سمجھ کے وہ فیصلہ کیا اور چھوٹی عورت کو وہ بچہ حوالہ کر دیا، اور جو بڑی عورت کو تھی اس کو جیل میں، اس زمانے کی دور کی جو جیل تھی اس میں اس کو ڈال دیا۔ یہ ہوتا ہے دوستو آج کے دور میں، دیکھو آج تو جھوٹے کا ہی بول بالا ہوتا ہے میرے پیارے دوستو، وہ بھی ایک حکومت ہوا کرتی ہے۔ ہمارے حضرت سلیمان علیہ السلام نے 1 منٹ میں کیسے فیصلہ دکھا دیا، آج کے دور میں نہیں، آج کے دور میں تو لگی رہتی ہے تاریخ۔ تو میرے پیارے دوستو سچ ہی ہوتا ہے، اور ماں جو ہے نا، ماں کی ہمیشہ قدر کرو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے۔